हेलो स्टूडेंट्स। आज हम एक बेवरेज प्रोसेसिंग के हवाले से एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक जो है वो डिस्कस करते हैं जी, वेजिटेबल जूस प्रोडक्शंस। बिफोर स्टार्टिंग द प्रोसेस फॉर द मैन्युफैक्चरिंग ऑफ वेजिटेबल जूस, first we discuss about the common vegetable which are used in the manufacturing of juice. तो सबसे पहले बात करते हैं जी टमाटो। टमाटर का जो तल्लक है वो सोलोनेसी फैमिली से है। टमाटर के अंदर वाइटामिन्स, मिनरल्स और फाइबर्स बहुत ज़्यादा क्वांटिटी के अंदर पाए जाते हैं। इसके अलावा टमाटर के अंदर वन ऑफ द स्ट्रॉन्गेस्ट एंटीऑक्सीडेंट्स दैट इज़ लाइकोपीन वो पाया जाता है। It is very effective against different diseases such as prostate cancer, हार्ट हेल्थ के लिए बहुत अच्छा है। तो टमाटर जो है ये इसका जूस, इसको सैलड्स के अंदर या इसका जो है वो जूस विद फ्रूट मिक्सचर जो है वो तैयार किया जाता है। सेकंड वेजिटेबल हमारी जो कि जूस मैन्युफैक्चरिंग में यूज़ हो रही है वो है कैरेट। कैरेट एक रूटी वेजिटेबल है, इसका तल्लक एपिएसी फैमिली से है। कैरेट जो है उसका ऑरेंज कलर उसके अंदर पाई जाने वाली बीटा कैरोटीन्स की वजह से होता है। सो बीटा कैरोटीन इज़ अ बेस्ट सोर्स फॉर विटामिन ए एंड विटामिन ए इज़ डायरेक्टली इफेक्टिव अगेंस्ट आई साइट। तो कैरेट का ज़्यादातर इस्तेमाल जो है ये हम आँखों की बिनाई को बेहतर बनाने के लिए करते हैं। इसके अलावा कैरेट जो है इसके अंदर फाइबर ज़्यादा होती है जिससे डाइजेस्टिबिलिटी जो है वो इंक्रीज़ हो जाती है। इस कैरेट जो है इसके अंदर कुछ विटामिन्स भी पाए जाते हैं। नेक्स्ट हमारा जो वेजिटेबल है दैट इज़ कुकम्बर। खीरा जो है ये एक कलनरी वेजिटेबल्स है, इसको मोस्टली सैलड्स के अंदर जो है इसका इस्तेमाल किया जाता है। इसका तल्लक कुकर बिटेसी फैमिली से है और कुकम्बर जो है दैट इज़ द बेस्ट सोर्स ऑफ विटामिन, मिनरल्स एंड रिच सोर्स ऑफ वाटर परसेंटेज। कैरेट कुकम्बर जो है इसको हम डिफरेंट रीजंस की बेस पे इस्तेमाल करते हैं। तो सबसे बड़ी वजह जो है ये कुकम्बर एनर्जी नहीं देता बल्कि इसके अंदर पैकेट ऑफ न्यूट्रिएंट है, ये बॉडी का जो वेट, एक्सेस वेट है उसके लॉस करने के अंदर जो है वो मदद करता है। इसके अलावा इट इज़ वेरी इफेक्टिव टू मेंटेन द ब्लड प्रेशर ऑफ बॉडी एंड टू रिड्यूस द बॉडी वेट। तो हमें चाहिए कि हम जो है वो सैलड्स के अंदर, जूस के अंदर इसका इस्तेमाल करें। अब हम वेजिटेबल जूस की प्रोसेसिंग के डिफरेंट यूनिट ऑपरेशंस जो हैं वो डिस्कस करते हैं। वेजिटेबल जूस जो है ये वेजिटेबल टिश्यूज से हासिल किया जाता है, उनकी प्रेसिंग, उनकी जो है वो ट्रीटमेंट से इसको तैयार किया जाता है। वेजिटेबल जूस जो है इट इज़ अ गुड सोर्स ऑफ विटामिन, मिनरल्स बट लैक कार्बोहाइड्रेट्स। इसी वजह से इसको ज़्यादातर डायबिटीज़ के जो पेशेंट्स हैं वो वेजिटेबल जूस को ज़्यादा प्रेफर करते हैं। वेजिटेबल जूस के अंदर डाइटरी फाइबर्स बहुत ज़्यादा पाए जाते हैं एंड डाइटरी फाइबर डायरेक्टली इफेक्ट द डाइजेस्टिबिलिटी या डाइजेशन प्रोसेस। तो डिफरेंट यूनिट ऑपरेशंस इन्वॉल्व हो रहे हैं, वन बाय वन उनको डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहला यूनिट ऑपरेशन है प्री वॉशिंग, सेकेंडली वॉशिंग, नेक्स्ट सॉर्टिंग एंड ग्रेडिंग, फिर उसके बाद आ जाता है क्रशिंग का अमल, फिर प्री हीटिंग और इसके बाद नंबर 6 पे आ जाता है आपका एक्सट्रैक्शन ऑफ जूस और नंबर 7 के ऊपर आ जाएगा फ्लैश पास्चराइजेशन एंड लास्ट पे आएगा एसेप्टिक फिलिंग ऑफ जूस। अब ये वन बाय वन हम इनको ज़रा डिटेल में पढ़ेंगे। तो सबसे पहला ऑपरेशन है प्री वॉशिंग। प्री वॉशिंग से मुराद वॉशिंग से पहले यानी हार्वेस्टिंग करने के फ़ौरन बाद जो है वो प्री वॉशिंग शुरू हो जाती है। प्री वॉशिंग का अमल हम इसलिए करते हैं क्योंकि
ٹمیٹوز کو ہارویسٹنگ کے دوران ان کی گروتھ کے لیے کچھ پیسٹیسائڈ سپرے کیے جاتے ہیں، اس لیے ایک سوٹیبل ڈٹرجنٹ کے اندر ان کو ڈال کے اس پیسٹیسائڈز کے اثر کو ختم کیا جاتا ہے تاکہ پروسیسنگ کے دوران پیسٹیسائڈز کے ایفیکٹس نہ آئیں۔ تو اس مقصد کے لیے ہم پری واشنگ کا عمل جو ہے وہ کرتے ہیں۔ تو یہ عمل ایک نہایت ہی اہم جو ہے وہ یونٹ آپریشنز ہے، اور اس کو ایک بڑے سے سائلو یا ٹینک کے اندر کیا جاتا ہے۔ سیکنڈ ہے واشنگ۔ ٹماٹو جو ہے اس کی اوپر والی سطح کے اوپر ڈرٹ یا جو ہم نے ڈٹرجنٹ میں بھگو کے رکھا ہوا ہے، اس کے اوپر کچھ گریسی مٹیریلز لگے ہوئے ہیں، ان ساری چیزوں کو ریموو کرنے کے لیے اس کی بیرونی سطح کو صاف کرنا پڑتا ہے۔ تو بیرونی سطح کو صاف کرنے کے لیے ہم پانی یا سٹیم کا استعمال کر کے ٹومیٹوز کو جو ہے وہ واش کرتے ہیں۔ نیکسٹ اسٹیپ از سارٹنگ اینڈ گریڈنگ۔ Sorting means separation of food on the base of color and flavors, and grading is the separation of food on the base of quality parameter. Sorting اور grading کا عمل رولنگ ٹیبلز پر کیا جاتا ہے۔ اس عمل کے دوران ہم گلے سڑے اور جو آف کلر ٹماٹوز ہیں پیلے رنگ کے، ان کو مینولی علیحدہ کیا جاتا ہے تاکہ جوس کی کوالٹی خراب نہ ہو۔ نیکسٹ اسٹیپ از کرشنگ۔ کرشنگ جوس کی تیاری کا ایک بہت ہی امپورٹنٹ سٹیپ ہے۔ اس پروسیس کے اندر جو ہے وہ ہم ٹماٹروں کو کرشر کی مدد سے جو ہے وہ کرش کرتے ہیں۔ ان ہول ٹماٹر جو ہے، کرشنگ مین کنورژن آف ہول ٹماٹو انٹو اسمال پیسز، تو یہ کرشر کی مدد سے کیا جاتا ہے۔ نیکسٹ اسٹیپ از پری ہیٹنگ۔ پری ہیٹنگ کا مقصد کہ کرش کیے ہوئے مٹیریلز کے اندر کے کلر کو، اس کے ٹیکسچر کو، اور سب سے امپورٹنٹلی کرش کیے ہوئے مٹیریل کے اندر سے جوس نکالنے کی ایفیشنسی کو بہتر کرنے کے لیے ہم اس کو 50 to 60 ڈگری سینٹی گریڈ پر پری ہیٹ کرتے ہیں۔ اس عمل کے ذریعے کرش کیے ہوئے مٹیریل میں سے اچھی کوالٹی کا، ایکسیس کوالٹی کے اندر جو ہے وہ جوس نکلے گا۔ تو اس لیے پری ہیٹنگ جو ہے وہ ایک امپورٹنٹ سٹیپ ہے ڈیورنگ مینوفیکچرنگ آف فروٹ ویجیٹیبل جوس۔ اور کرشنگ کا پری ہیٹنگ کا عمل ہم ویکیوم کے اندر جو ہے وہ کرتے ہیں۔ نیکسٹ اسٹیپ از ایکسٹریکشن آف جوس۔ پری ہیٹنگ جب ہم نے کر لی، پھر کرش کیے ہوئے مٹیریلز کے اوپر کچھ ایکسٹرنل فورس، سینٹریفیوگل فورس اپلائی کر کے ہم جو ہے وہ کرش کیے ہوئے مٹیریل میں سے جوس کو جو ہے وہ ایکسٹریکٹ کرتے ہیں۔ اس مقصد کے لیے جوس ایکسٹریکٹر کا استعمال کیا جاتا ہے، اور جوس ایکسٹریکٹر سینٹریفیوگل کی فورس کی بنیاد پر گھومتا ہے اور جوس کو علیحدہ کرتا ہے۔ نمبر 7 فلیش پاسچرائزیشن۔ آفٹر ایکسٹریکشن آف جوس دا نیکسٹ آپریشن از فلیش پاسچرائزیشن۔ اس پروسیس کے اندر ہم جوس کو ایک اسٹینڈرڈائز ٹمپریچر اینڈ ٹائم کے لیے جو ہے وہ گرم کرتے ہیں ٹو کل دا پیتھوجینک فارم آف مائکرو آرگنزمس۔ اس مقصد کے لیے ہم جوس کو 95 to 100 ڈگری سینٹی گریڈ پر 5 سے 8 سیکنڈ کے لیے گرم کرتے ہیں تاکہ اس کے اندر سے انزائمز اور مائکرو آرگنزمس کی ایکٹیویٹیز کو سلو ڈاؤن کیا جا سکے یا ان کو کنٹرول کیا جا سکے۔ اینڈ لاسٹ اسٹیپ ہے جی aseptic filling۔ aseptic filling means those type of filling which is free from microbes۔ پاسچرائزیشن کے عمل کے بعد جوس کو کول ڈاؤن کیا جاتا ہے تاکہ پیکنگ کے دوران کوئی ایشو نہ آئے، اس لیے ہم پھر جوس کو ٹیٹرا پیک پیکیجنگ مٹیریل کے اندر، کینز کے اندر یا بوتلوں کے اندر جو ہے اس کو فل کر دیا جاتا ہے۔ جی شکریہ۔